अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। तो आज है जी जुम्मे का दिन। सबसे पहले तो मेरी तरफ से आप सबको जुम्मा जो है बहुत बहुत मुबारक हो। और अभी जो है मैं जुम्मे की नमाज़ के लिए बिल्कुल रेडी हूँ। ये देखें, अकमल भी बिल्कुल रेडी है, मेरे साथ ही खड़ा हुआ है। तो इंशाल्लाह 10-15 मिनट है, जाऊँगा जुम्मे की नमाज़ के लिए। जब इंशाल्लाह मैं जुम्मे की नमाज़ पढ़ के आ जाऊँगा, उसके बाद इंशाल्लाह फिर ब्लॉग को कंटिन्यू करूँगा। मौसम चेक करें जी, माशाल्लाह इतना प्यारा मौसम है ना। ये देखें, ओहो हो, धूड़े भी बहुत ज़्यादा हैं। मौसम चेक करें जी, हवा ठंडी ठंडी हवा चल रही है मजे की। मैं भी खड़ा हुआ हूँ, अकमल भी खड़ा हुआ है। ये देखें, और मौसम जी माशाल्लाह, धूप भी है, बादल भी है, हवा भी है, बारिश नहीं है। बाकी माशाल्लाह मौसम जी इतना जबरदस्त मौसम है ना। ये देखें माशाल्लाह। 1 hour later. तो मैं जी आ गया था जुम्मे की नमाज़ पढ़ के अल्हम्दुलिल्लाह। और मैंने जो अल्हम्दुलिल्लाह जी खाना भी खा लिया है। तो बस अभी जो मैं छत पर जा रहा हूँ, आप लोगों को दिखाता हूँ कि भाई कितना काम हुआ है हमारा। जो कबूतरों का सेटअप बन रहा था, बॉक्स अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गए हैं। ऊपर जो छत डालनी थी वो जो है अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गई है। अच्छा जी, ये देखें, दरवाज़ा जो है मैंने फ़िलहाल ऐसे बंद किया है इस रस्सी से ना, इस वजह से, क्योंकि हवा चल रही है तो बार बार जो है ये दरवाज़ा ऐसे खुलता है और बंद होता है। मैं नहीं मानता। तो मैं कह रहा था कि भाई ऐसे ना हो कि अगर ये जोर जोर से खुला और बंद हुआ तो ऐसा ना हो कि कहीं टूट ना जाए। बात तो सही है। तो इस वजह से जो है मैंने इसको इस रस्सी से बांध दिए। तो बस अब इसको खोलता हूँ और अंदर चलते हैं। ये देखें जी, माशाल्लाह चेक करें आप लोग। ये देखें खाने हमारे कबूतरों के। अच्छा, ये जो एक खाना है ना, ये तकरीबन 1.5 फुट का खाना है। और इसके अंदर जो है ना पूरा एक पेयर जो है रहेगा इस एक खाने के अंदर। और ये देखें, ये खाने भी जो है अल्हम्दुलिल्लाह रेडी हैं। और कल जो है ना अंकल ने छत भी डाल दी है। मैं यहाँ पर ऊपर चढ़ता हूँ, चेक करें, चेक करें जी। ये अंदर से नीचे से जो है आप लोग चेक करें ज़रा, माशाल्लाह। कमेंट्स में फ्रेंड्स आप लोगों ने मुझे बताना है कि आप लोगों को जो है हमारा ये पिजन्स का जो सेटअप है ना, ये कैसा लगा है। ये देखें, बाकी इंशाल्लाह जो है इस छत की मैं एक डिटेल से वीडियो बनाऊंगा जो कि आप लोगों को मिलेगी मेरे दूसरे चैनल पर, जिसका नाम है AK बर्ड्स पेशावर। ये देखें, ये फ्रंट वाला फ्रेम, यहाँ पर भी फ्रेम लगा हुआ है। जाली जो है वो ये पड़ी है। अभी कुछ टाइम तक जो है इंशाल्लाह मैं खुद लगाऊंगा। अब खुद लगाने की वजह क्या है वो मैं आप लोग को बताता हूँ। कल ऐसे हुआ कि जी पहले दिन से जो अंकल आ रहा था ना, तो वो जो है कल नहीं आया। क्यों? क्योंकि कल जो है अंकल का आखिरी दिन था यहाँ पर। और अंकल को जो है मैंने उसके पैसे देने थे जो कि बन गए थे, उसकी मजदूरी बन गई थी जो उसने मेरे लिए फ्रेम बनाया है और जो काम किया है, वो पैसे अंकल को मैंने देने थे। लेकिन कल जो है अंकल नहीं आया। शुरू में जब अंकल आया था तो मैंने अंकल से कहा था कि भाई आप मुझे ये बता दें कि आप जो ये काम करेंगे ना, आप कितने पैसे लेंगे। उन्होंने कहा यार पैसों की कोई बात नहीं, खैर है, काम हो जाए, आखिर में इंशाल्लाह फिर देखेंगे पैसों के साथ। और तो बस मैंने भी कहा चलें ठीक है, आप काम करें, आखिर में फिर इंशाल्लाह देखेंगे कि कितने पैसे बनते हैं आपके। मैंने तो काम एक ही अंकल से करवाना था, ये जो खाने थे। तो उस अंकल ने मुझे कहा कि यार बात ऐसी है कि मैं जो हूँ ये खाने नहीं बना सकता, मेरा भाई है जो कि इस काम का जो है कारीगर है, मतलब उसको ये काम आता है, उसको इस काम में जो है महारत है, तो वो आ जाएगा, वो कर देगा। और अंकल ने मुझे ये नहीं बताया कि वो आपसे पैसे जो है वो ज़्यादा लेगा। मैं तो समझ रहा था कि चलें जब अंकल का भाई आ जाएगा तो वो जो है थोड़ा सा गुजारा करेगा, ये काम मेरे लिए सारा कर देगा और पैसे भी जो है थोड़े से कम ले लेगा, मुनासिब पैसे ले लेगा। तो इस वजह से मैंने अंकल को कहा कि अंकल अभी से ही आप अपने भाई के साथ बात क्लियर करें और उनको बताएं कि ये काम है और आप कितने पैसे लेंगे। अंकल ने कहा वो मैं जानूँ, मेरा काम जाने, आप बेफिक्र हो जाओ। मैंने भी कहा चलें ठीक है। जब अंकल के भाई ने मेरे लिए ये सारा काम मुकम्मल कर दिया, छत डाल दी, ये वाला काम कर दिया, ये आगे जो फ्रेम है ये फिक्स कर दिया, तो कल जो है उनका आखिरी दिन था। और जो पहले से अंकल आ रहे थे जिन्होंने अपने भाई को बुलाया था, कल वो अंकल गायब हो गए और भाई को भेज दिया। और उस अंकल ने जो है मुझसे मजदूरी की डिमांड की जी 15,000 रुपये। मैं तो सुनकर हैरान हो गया क्योंकि 2-3 दिन वो अंकल आए थे दूसरे वाले जिन्होंने मेरे लिए ये काम किए 2-3 दिन में। उन्होंने जब मुझे कहा कि 15,000 रुपये, तो मैं तो सुन के बहुत ज़्यादा हैरान हो गया। ठीक है, मैंने फिर तोड़ जोड़ करके बस फिर उनके साथ बात क्लियर कर दी। उनके भाई को जो है मैंने पैसे कुछ कम वो करवा के मैंने दे दिए। अंकल को कहा चलें बस आप जाएं, आपका काम जो है वो हो गया, आपको मैंने पैसे दे दिए, आपका काम ख़त्म है, अब ये जो बाकी काम है ये मैं खुद करूँगा। फिर जी पहले वाले अंकल को मैंने कॉल की कि आप आज नहीं आए।
ٹھیک ہے آپ پیسے بتا دیں کہ آپ کی کتنی مزدوری بنتی ہے, آپ مجھے بتا دیں. تو اس انکل نے کہا کہ آپ جتنا دینا چاہتے ہو بس دے دو, خیر ہے کوئی ایسی بات نہیں, بس دے دو, اپنی بات ہے, آپ میرے دوست ہو, بھائی ہو, آپ جتنے دینا چاہو دے دو. میں نے کہا نہیں پھر بھی آپ بتائیں کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. تو پہلے والے انکل نے مجھے کہا کہ آپ مجھے دے دو جی 7,000 روپے. میں سن کے بہت زیادہ حیران ہوا کہ یار پہلے جو انکل آیا تھا نا پہلے دن, اس انکل نے صرف یہ فریم بنایا ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے اس نے یہ فریم بنایا ہے بس, اور اس انکل نے کوئی کام نہیں کیا, اور وہ مجھ سے مانگ رہا تھا جی 7,000 روپے جو پہلے انکل آیا تھا. پھر جی جو میرا دوست تھا وہ اس انکل کو لایا تھا اپنے ساتھ. میں نے اپنے دوست کو کہا کہ یار انکل کو کہو کہ تھوڑا سا گزارا کر لیں, آلریڈی جو ہے میں نے ان کے بھائی کو دے دی ہیں. حالانکہ میں نے ان کے بھائی کو نہیں تھا بلایا, میں نے تو بھائی پہلے والے انکل سے ہی کام کروانا تھا. لیکن پہلے والے جو انکل تھے وہ اس کام سے تھوڑا سا ڈر گئے تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی اتنی صفائی نہیں آئے گی, میں ایسا کام کر نہیں سکتا. تو میں نے انہیں کہا کہ جب ہم لوگ سامان لینے جا رہے تھے تو آپ مجھے کہتے کہ بھائی میں یہ کام نہیں کر سکتا, آپ کوئی اور بندہ دیکھ لو, آپ سامان نہ لو. اس ٹائم بھی مجھے انکل نے یہ نہیں کہا. انکل نے کہا ٹھیک ہے جی آپ سامان لو, میں آپ کے لیے کام کر دوں گا. بڑی بڑی باتیں کی انکل نے. جب میں نے سامان لے لیا تو پہلے والے انکل نے کہا کہ بھائی میں تو اب یہ کام نہیں کر سکتا, میں اب اپنے دوسرے بھائی ہے اس کو بلاؤں گا. اور پھر میں نے انکل کہا کہ بھائی آپ جو دوسرے والے بھائی سے اپنے پیسوں کی بات پہلے سے کلیئر کر دیں. انہوں نے کہا نہیں جی بس میں جانوں, میرا کام جانے. کل جو ہے پھر دوسرے والے انکل نے 15,000 روپے مانگے, پہلے والے انکل نے جی 7,000 روپے مانگے. میں نے کہا پہلے والے انکل کو بھی میں نے جو ہے 7,000 سے کم پیسے دیے ہیں, دوسرے والے انکل کو بھی میں نے جی 15,000 سے کم دیے ہیں, جتنے اس انکل مطلب جو ہم نے کمی بیشی کروا کے انکل کو میں نے دے دیے. دونوں انکلوں کو جو ہے میں نے فارغ کر دیے کل. اور میں نے انہیں کہا کہ بس جتنا کام آپ نے کرنا تھا کر لیا, اب آپ لوگ جائیں, باقی سارا کام جو ہے وہ میں خود کروں گا. پھر جب صبح میں سیٹ اپ میں آیا ہوں ادھر اوپر, میں نے یہ دروازہ بنایا ہے یہاں کے لیے, اور ایک یہ دروازہ بنایا ہے یہاں کے لیے. میرا دل جو ہے وہ بہت زیادہ خفا ہوا کہ انکلوں نے جو ہے نا بہت زیادہ مزدوری مانگی تھی, پھر بس تھوڑی بہت کمی بیشی کی انہوں نے, زیادہ نہیں. اس وجہ سے میرا دل جو ہے بہت زیادہ خفا تھا. میں نے انہیں کہا کہ بس آپ لوگوں نے جتنا کام کرنا تھا وہ آپ لوگوں نے کر لیے, بس میں نے پیسے ان کو دے دیے, اور میں نے انہیں کہا کہ بس اب آپ لوگ جا سکتے ہیں. اس کے بعد پھر میں نے انہیں کہا کہ بس اب یہ کام جو ہے میں خود کروں گا. میرا جو دوست اس پہلے والے انکل کو لایا تھا نا, تو میں نے اپنے دوست کو بھی کہا تھا کہ آپ ایسے کرو کہ انکل سے پہلے ہی پیسوں کی بات آپ کلیئر کر دو. وہ کہہ رہا تھا کہ انکل سے میں نے بہت بار پوچھا, لیکن انکل کہہ رہا تھا کہ آخر میں اور آخر میں انکل نے ایسا ریٹ بولا ہے نا کہ بس میں تو سن کے حیران ہو گیا. لیکن مجھے اس چیز سے جو ایک سبق حاصل ہوا ہے. سبق کیا کہ اگر آپ لوگ گھر میں کوئی بھی کام کروانا چاہتے ہیں, کوئی بھی کام جو ہے آپ کروانا چاہتے ہیں, چاہے آپ لوگ کبوتروں کی جگہ بنوانا چاہتے ہیں, چاہے آپ لوگ مرغیوں کی, چاہے آپ لوگ کچھ بھی کام کروانا چاہتے ہیں نیچے گھر والی جگہ میں, مطلب کوئی الماری وغیرہ لکڑی کی یا لکڑی کا کوئی اور چیز آپ لوگ بنوانا چاہتے ہیں, تو جو بندہ بنائے گا آپ لوگوں نے سب سے پہلے جو ہے پیسوں کی بات کلیئر کرنی ہے. شروع میں تو بس میں کہہ رہا تھا کہ شاید انکل جو ہے کافی گزارا کریں گے, کافی اچھا ریٹ مجھے کہیں گے, لیکن انکل نے ایسا ریٹ کہا ہے نا کہ میرا دل جو ہے وہ خفا ہو گیا ہے. اور بس میرا جو ہے آپ لوگوں کو یہی مشورہ ہے کہ جب بھی آپ لوگ گھر میں کوئی کام کروائیں تو آپ لوگ جو ہے سب سے پہلے پیسوں کی بات جو ہے وہ کلیئر کریں, تاکہ آپ لوگ کا جو ہے مائنڈ اس پر بنا ہو کہ اگر مثال کے طور پر یہ کام میں جب سٹارٹ کروا رہا تھا, اگر وہ انکل مجھے کہتا کہ میں آپ سے اس سارے کام کی لوں گا جی 10,000 روپے مزدوری, میں کہتا ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں, 10,000 روپے میں پہلے سے ہی سنبھال کے رکھ دیتا کہ جب انکل کا کام ختم ہو جائے گا یہ 10,000 روپے جو ہے یہ انکل کی امانت ہے, یہ میں نے اس کو دینے ہیں. لیکن میں نے جو ہے سارے پیسے سیٹ اپ پہ ہی لگا دیے, کیونکہ انکل کہہ رہا تھا کہ بعد میں اور دیکھی جائے گی, آخر میں دیکھیں گے. اور خیر ہے آپ کے ساتھ تو بھائی وہ والا سین نہیں ہے, کم پیسے لوں گا بہت کم. لیکن آخر میں جو ہے نا بس انکل نے ایسا ریٹ کہا ہے نا کہ بس دل خفا ہو گیا ہے. لیکن جی پھر بھی میں نے دونوں انکلوں کو جو ہے پیسے دیے ہیں, اچھے پیسے دیے ہیں کہ وہ جو ہے خوش ہوئے ہیں. تو بس اب یہ جو باقی کام ہے یہ انشاءاللہ میں خود کروں گا. تو بس جی آج کے ولاگ کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں, ملیں گے کل انشاءاللہ. اللہ حافظ.